जबर ताकत और जुल्म का परिंदा अपने पर फैला रहा था। उसके नुकीले पंजे मासूमियत, हुस्न और इंसानियत का चेहरा लहूलुहान करने के लिए बेचैन थे। डीएसपी असगर अली उनकी क़यादत कर रहा था। वही असगर अली जिसका भाई अकबर पहलगाम में हुर्रियत पसंदों को तरबियत देने की खातिर पहुंच चुका था। भारतीय पैरामिलिट्री और पुलिस का मुश्तरका दस्ता जो ही महाराजगंज के करीब पहुंचा और उसने बस्ती की तरफ बढ़ने की कोशिश की तो उस पर हर तरफ से संगबारी शुरू हो गई। उसी लम्हे मस्जिद के लाउड स्पीकर चिल्ला उठे, जिस तरह भी मुमकिन हो इन बढ़ते कदमों को रोक दो, वरना बर्बरियत का नया और खौफनाक बाब वाह हो जाएगा। ये ललकार सुनकर पुलिस वालों को पसीना आने लगा। उन्हें अंदाजा था कि अगर बस्ती के लोगों ने मुकाबले की ठान ली तो जबरदस्त खून खराबा होगा। पुलिस वालों की अक्सरियत ऐसे किसी भी हंगामे के हक में नहीं थी, क्योंकि वो जानते थे उनके अपने अहले खाना भी ऐसी ही बस्तियों में रहते हैं। डीएसपी साहिब, सब इंस्पेक्टर अली हैदर ने असगर के करीब आकर सरगोशी की। मेरी माने तो यहाँ से निकल चलें, वरना जवानों को बचाना मुश्किल हो जाएगा। क्या बकता है? डीएसपी ने झिंझला कर कहा। हम पूरे इलाके की तलाशी लेंगे और तखरीबकारों को चुन चुन कर गिरफ्तार कर लेंगे। अगर तुमको डर लग रहा है तो अभी बताओ। मेरे साथियों में किसी बुज़दिल की गुंजाइश नहीं। मैं डरपोक तो नहीं, बस जरा दूर की सोच रहा हूँ सर। अली हैदर ने मुंह बनाकर जवाब दिया। मेरा ख्याल है कि तखरीबकार इस इलाके में मौजूद ही नहीं, वरना हम पर पथराव नहीं होता, गोलियां चलाई जाती। और अगर तखरीबकार मौजूद हैं तो फिर होशियारी से काम ले रहे हैं, हमें चारा डालकर गलियों में ले जा रहे हैं ताकि घेर कर मार सकें। अजीब मंतक है तुम्हारी। डीएसपी कदरे सरासीमा होकर बोले। ये बात 16 आने दुरुस्त कह रहा है महाराज। हवालदार हिमायत गुल ने अली हैदर की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। हिमायत गुल पर डीएसपी को बड़ा भरोसा था। वो आमतौर पर हिमायत गुल को बतौर बॉडीगार्ड साथ रखा करता था। उस वक्त अपने मोतमिद की तरफ से सब इंस्पेक्टर की तायद सुनकर वो कुछ परेशान हो गया। तब फिर क्या किया जाए? असगर ने सिगरेट सुलगा कर पूछा। वो तीनों उस वक्त एक महफूज पुलिस वैन में थे, जिस पर अगरचे पत्थर लग रहे थे लेकिन नुकसान कुछ नहीं हो रहा था। आगे की पुलिस गाड़ियों के शीशे बहरहाल टूट चुके थे। मस्जिद से ऐलान के बाद इस पथराव में मजीद शिद्दत आ गई थी और अब गालिबन छतों से भी पत्थर फेंके जा रहे थे। मेरी माने तो ईदगाह वाली सड़क की नाकाबंदी करके बसों की तलाशी ली जाए ताकि सैदपुर और सफाकदल से बसों में आने वाले मुश्तबा अफराद को पकड़ा जा सके। हमारी इत्तला यही है कि सफेदों वाली सड़क पर बस को निशाना बनाने वाले तखरीबकार उन्हें 2 रास्तों से महाराजगंज पहुंचेंगे कि सफेदों वाली सड़क पर बस को निशाना बनाने वाले तखरीबकार इन्हीं 2 रास्तों से महाराजगंज पहुंचेंगे। हिमायत गुल, बस दुआ करो कि अशरफ डार का बच्चा किसी तरह हमें मिल जाए। उसकी तस्वीर भी तो नहीं हमारे पास। असगर अली झिंझला कर बोला और फिर उसने वैन के लाउड स्पीकर पर तमाम गाड़ियों को वापसी का इशारा दे दिया। गाड़ी के वायरलेस पर हिमायत अली गुल असगर की यह हिदायत जारी कर रहा था कौन कौन सी गाड़ी और सैदपुर वाली सड़क पर ईदगाह तक नाकाबंदी में हिस्सा लेगी। अभी वो ईदगाह रोड पर पहुंचे ही थे कि उन्हें हर तरफ से कुत्तों के भौंकने की आवाजें आने लगी। ये अजीब आवाजें थी। ऐसा लगता था जैसे किसी ने दर्जनों कुत्तों को गाड़ियों के पीछे लगा दिया हो। एक मकाम पर तो कुत्ते गाड़ी के साथ साथ दौड़ने लगे। उनकी गर्दनों में कुछ पड़ा हुआ था। रोको हिमायत गुल, गाड़ी रोको। इन सालों की तो, असगर ने दाड़ते हुए कहा। उसने कुत्तों से अपना जो रिश्ता बताया था उस पर अली हैदर ज़ेरे लब मुस्कुराने लगा। गाड़ियां रुक गईं तो कुत्ते और जोर जोर से उछलने और भौंकने लगे। ताहम वो खतरे की बू सूंघ कर गाड़ियों से कुछ दूर हो गए थे। हेडलाइट्स की रोशनी में डीएसपी ने बगौर देखा। फिर तो वो भी गुस्से से दीवाना हो गया। दर्जनों कुत्तों की गर्दनों में शेख मरहूम और वजीर आला फारूक की तस्वीर लटकी हुई थी। गोली मार दो इन्हें। डीएसपी ने रिवॉल्वर सूंघ कर हुक्म दिया और फिर वो दर्जनों कुत्ते खाको खून में गलता कर दिए गए। फिर जब अचानक हर तरफ खामोशी छा गई, कुत्तों के साथ असगर भी खामोश हो गया। तब एक फोटोग्राफर किसी पिछली गली से उतरकर पुलिस मुकाबले में हलाक होने वालों की तस्वीर बनाने लगा। डीएसपी ने उसे रोकना चाहा मगर फिर खामोश रहा। वो सोच रहा था कि कम से कम ये तो कह सकेगा कि उसने शेख अब्दुल्ला और फारूक अब्दुल्ला की तौहीन करने वालों को गोलियों से छलनी कर दिया है। मुझे हर कीमत पर अशरफ डार, एहसन डार, अब्दुल मजीद वानी, शबीर अहमद शाह के सर चाहिए। डीएसपी अशोक पांडे ने पानी की पैक गुलदान में थूकते हुए कहा। उस वक्त वो बहरहाल मेज पर मुक्के नहीं मार रहा था, क्योंकि गवर्नर के वी कृष्णा राव का खास एलजीबी अजलास में मौजूद था। उसके अलावा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का इंस्पेक्टर जनरल बीसी डोगरा का नुमाइंदा भी ब्रीफिंग में शिरकत के लिए आया हुआ था। अशोक पांडे के मुहज्जब रवैया का अंदाजा महज इस बात से लगाया जा सकता है कि उस वक्त उसकी बाँछों से पैक नहीं बह रही थी। हम हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं सर, इंस्पेक्टर मोहन ने जवाब दिया। हमारी सबसे बड़ी कामयाबी यह है कि टूरिस्ट बस पर हमला होने के चंद घंटों बाद ही
ہمیں یہ پتہ لگ گیا کہ اس حملے کی قیادت اشرف ڈار نے کی تھی اور پھر اس کے بعد وہ یرغمالی لے کر اپنے استاد احسن ڈار اور شمس الحق کے ساتھ سری نگر چلا آیا تھا۔ لیکن ہماری یہ اطلاع غلط نکلی کہ مہاراج گنج میں تقریب کار چھپے بیٹھے ہیں۔ ایس پی عبداللہ نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، کیوں ڈی ایس پی اصغر علی، تم نے تو وہاں خود کارروائی کی تھی؟ جی ہاں، اصغر نے کسی بھی شرمندگی کا اظہار نہیں کیا۔ مہاراج گنج میں ہم نے زبردست تلاشی لی، پتھراؤ کا سامنا بھی کیا، لیکن مسلح تقریب کار ہمیں نہیں ملے اور تم 2 درجن کتوں کو مار کر واپس آ گئے۔ رات سے تعلق رکھنے والے افسر نے ہلکا سا کہکہا لگا کر تبصرہ کیا، میں ہر قسم کا شکار کھیلنے کا عادی ہوں جناب، شیر نہیں ملتا تو کتے مار لیتا ہوں۔ اصغر علی نے بڑی ڈٹائی سے جواب دیا۔ ویسے کتوں کے اس شکار پر اسے وزیر اعلیٰ کی طرف سے شاباش مل چکی تھی اور ساتھ ہی یہ درخواست بھی کی گئی تھی کہ وہ لاشوں کی تصاویر نیگیٹو سمیت چیف منسٹر ہاؤس کے پروٹوکول آفیسر کو پہنچا دے۔ اس پر واضح کر دیا گیا تھا کہ اگر کوئی تصویر بھی اخبار میں شائع ہو گئی تو اس کی نوکری چلی جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ کشمیر پولیس میں خود اعتمادی کا فقدان ہے۔ بھارتی جنتا پارٹی کے نائب صدر ایل ٹپلو نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا، وہ گورنر کرشنا راؤ کی طرف سے آیا تھا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ کشمیری پنڈتوں کا لیڈر ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس امر سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان دنوں وہ بھارتی جنتا پارٹی کی جموں اور کشمیر دونوں برانچوں کا نائب صدر تھا۔ ٹیکا لال ٹپلو ان لوگوں میں سے ایک تھا جو کشمیر کو بھارت ماتا کا اٹوٹ انگ سمجھتے تھے اور جن کا کہنا تھا کہ کشمیر کو پاکستان میں شامل ہونے سے روکنے کے لیے بارود کا بے دریغ استعمال کیا جائے۔ وہ ایسے انتہا پسند ہندوؤں کی پشت پناہی کے لیے بدنام تھا جو مسلمانوں کو تنگ کرتے رہتے تھے۔ ہائی کورٹ کا وکیل ہونے کی وجہ سے عدالتوں میں اس کی بہت چلتی تھی۔ وہ این کے تیواڑی کے ساتھ میٹنگ میں آیا تھا۔ تیواڑی سینٹرل ریزرو پولیس فورس کا ڈی آئی جی تھا اور وہ بارڈر سیکورٹی فورس کے انسپیکٹر جنرل کی نمائندگی کر رہا تھا۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ کشمیر پولیس میں اب قوت نافذہ نہیں رہی۔ ٹپلو نے مزید کہا، وہ گاڑی اردو بولنے کا عادی تھا۔ میری تجویز یہ ہے کہ ہم جرات کے ساتھ قانون کا نفاذ کریں، پوری قوت کے ساتھ یہ ثابت کریں کہ ہم تخریب کاروں کو مٹا سکتے ہیں۔ ڈی آئی جی پانڈے صاحب، میں گورنر کی طرف سے یہ پیغام لایا ہوں کہ حالات پر آبسرات سے قابو نہیں پا سکے اور آپ اس کی وجہ یہ بتائیں گے کہ پولیس خود اعتمادی سے کام نہیں کر رہی۔ میری عرض بھی سن لیں مہاراج، پانڈے پہلو بدل کر بولا، آپ مجھ پر کوئی الزام نہیں لگا سکتے کیونکہ مجھے سری نگر میں آئے ہوئے ابھی چند ہی دن ہوئے ہیں کہ میں تو ابھی تک گراؤنڈ ورک بھی مکمل نہیں کر سکا تھا کہ 14 اگست آ گئی۔ مجھے ابھی تک وہ ٹیم نہیں مل سکی جس کی مدد سے میں کارروائی کروں۔ آپ نے یہ بات دلی میں اس وقت تو نہیں کہی تھی جب اندرا جی کے قتل کے بعد وہاں فساد روکے تھے، آپ وہاں بھی نئے تھے پانڈے جی۔ ٹپلو نے مسکرا کر کہا، وہاں کی بات مختلف تھی سرکار۔ پانڈے نے سر ہلا کر جواب دیا، وہاں کی آبادی کا بڑا حصہ ہمارے ساتھ تھا، تو پھر یہاں کی آبادی کے بڑے حصے کو آپ اپنے ساتھ کیوں نہیں سمجھتے؟ ٹپلو نے پوچھا، اگر مسلمان باغی ہیں تو آپ ہندوؤں سے مدد لیں اور جو مدد نہ کرے مجھے اس کا نہ بتائیں، آخر میں کس مرض کی دوا ہوں؟ مجھے کچھ کہنے کی اجازت ہے جناب؟ انسپیکٹر شرما نے اجازت طلب کی۔ اس کا تعلق ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس بیورو سے تھا اور وہ چونی لال شالہ کی جگہ آیا تھا۔ بولو، کہو۔ اشوک پانڈے نے سر ہلا دیا۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ کشمیری پنڈت اور عام ہندوؤں کی ایک بڑی تعداد تخریب کاروں کی مخالفت نہیں کرتی۔ بعض ہندو نوجوان تو یہ کہتے بھی سنے گئے ہیں کہ اگر جمہوریت کا دعویٰ ہے تو ریفرینڈم کرا لیا جائے اور ریفرینڈم میں جو بھی فیصلہ ہو اسے قبول کر لیا جائے۔ ایک ہندو طالب علم لیڈر ہریش کو تخریب کاروں سے گٹھ جوڑ کے الزام میں گرفتار کیا جا چکا ہے اور بند کرو یہ بکواس۔ ٹپلو ہتھے سے اکھڑ گیا، تمہیں جیسے منشیوں نے آئی جی کو بدنام کیا ہے۔ مجھے ملواؤ اس ہریش سے جس کا تم نے ابھی نام لیا ہے، کہاں ہے وہ؟ کون کہتا ہے کہ ہندوؤں کا کوئی گروپ رام راج کا مخالف ہے؟ ہریش کو گرفتار کیا گیا تھا جناب، یہ بات بالکل درست ہے۔ ایس پی عبداللہ نے پہلی مرتبہ اس گفتگو میں حصہ لیا اور یہ درست ہے کہ اس پر کشمیری نوجوانوں سے دوستی کا الزام تھا۔ اس کی تصدیق ریکارڈ سے ہو سکتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہم ایجنڈے سے ہٹ رہے ہیں پانڈے۔ ڈی آئی جی تیواڑی نے ایک طویل سانس لے کر یہ موضوع ختم کراتے ہوئے کہا، ہمارا اصل مسئلہ 5-6 افراد ہیں جن کی زندہ یا مردہ گرفتاری سے تخریب کاروں کے حوصلے پست ہو سکتے ہیں۔ بالکل یہی بات میں نے پہلے کہی تھی۔ اشوک پانڈے نے سکون کی سانس لی۔ میں کہتا ہوں کہ احسن ڈار، شبیر شاہ، اشرف ڈار، عبد المجید وانی، سکندر اور ٹیپو کو گرفتار کر لو، مسئلے کا حل نکل آئے گا۔ اشرف ڈار کی گرفتاری زیادہ مسئلہ نہیں، انسپیکٹر شرما نے کہا۔ اس کے بارے میں ہمیں بہت کچھ معلوم ہے۔ وہ سنو لکی پورا میں پیدا ہوا، ماگام ہائی اسکول میں اس نے تعلیم حاصل کی۔ وہ شروع ہی سے پولیس کے ریکارڈ پر ہے۔ غالباً 1982 سے پہلے اس کا واحد شوق 14 اگست کو پاکستانی پرچم لہرانا تھا، لیکن پھر جب مسلح افراد سے اس کا ملنا جلنا بڑھا تو وہ بھی مسلح تربیت لے آیا۔
अब सुना है कि वो श्रीनगर गुलमर्ग शाहरा पर कार्रवाइयां करता रहता है। बैरवा का इंस्पेक्टर गुलाम मोहिउद्दीन तराली पहले ही उस केस पर काम कर रहा है और मुझे यकीन है कि तराली उसे पकड़ भी लेगा। उसके साथियों में सैयद सलाहुद्दीन, गुलाम रसूल डार वगैरह भी शामिल हैं और मेरी राय ये है कि उन्होंने एक मरकजी तंजीम बना ली है। मगर अशरफ डार तो जिया टाइगर्स का सरबराह है। अशोक पांडे ने एतराज किया, जिया टाइगर्स और अल्लाह टाइगर्स वगैरह एक ही सिक्के के दो रुख हैं। उनकी डोरी बहरहाल वो लोग हिला रहे हैं जिन्होंने हाल ही में असम्बलियों से इस्तीफे दिए हैं। इंस्पेक्टर शर्मा ने जवाब दिया, हमारी इतलात ये है कि कश्मीर में एक ऐसी मरकजी तंजीम कायम की जा रही है जो अफगानिस्तान की तर्ज पर लड़ाई में हिस्सा ले सके। ये सिकंदर और टीपू तो नए नाम हैं। तिवाड़ी ये नाम पहली बार सुन रहा था। यस सर, इंस्पेक्टर शर्मा ने जवाब दिया, ये नाम वाकई नए हैं लेकिन अफसानवी शक्ल इख्तियार कर गए हैं। मेरी इतलात के मुताबिक दोनों श्रीनगर की हद तक महदूद हैं, लेकिन ये कौन है और कहाँ हैं इसका कोई इल्म नहीं। यूसुफ हलवाई ने यकीन दिलाया था कि वो कम से कम टीपू के बारे में जल्द ही तफसीली रिपोर्ट देगा, लेकिन उसे भी मार दिया गया। बड़ा अच्छा आदमी था वो। टिपलू ने एक आ भरकर कहा, भारत सरकार के नाम पर बड़ा काम करता था, हमारे बड़े काम आया। क्या सेकुलर था। मुझे अफसोस इस बात का है कि उसके कत्ल पर वजीर आला ने ताजियती पैगाम भी नहीं दिया। कमरे में कुछ देर के लिए खामोशी छा गई। शर्मा जी, तिवाड़ी ने कुछ देर बाद कहा, तुम इंस्पेक्टर तराली से खास तौर से बात करो और उसे ये हुक्म पहुंचा दो कि अशरफ डार की गिरफ्तारी का मिशन उसे सरकारी तौर पर सौंपा जा रहा है। वो थाने का काम छोड़ दे। पांडे, तुम भी कोशिश करो कि तराली के हाथों में सिर्फ डार केस रहे। उस रकम भी भिजवा दो और रकम की फिक्र ना करें आप। टिपलू ने बात काट दी, मैं गवर्नर साहिब से आज ये दरखास्त करूंगा कि वो बैरवा तहसील के इंस्पेक्टर, क्या नाम बताया तुमने? इंस्पेक्टर गुलाम मोहिउद्दीन तराली। हाँ, बैरवा तहसील के इंस्पेक्टर गुलाम मोहिउद्दीन तराली के लिए खुसूसी फंड से रकम का बंदोबस्त कर दें ताकि वो अपना मिशन कामयाबी से पूरा कर सके। इनाम वगैरह भी रखवा दूंगा। पुलिस को किसी कारनामे पर इनाम ना मिले तो हौसला पस्त हो जाता है टिपलो जी। अशोक पांडे ने चह कर कहा, लेकिन पुलिस कोई कारनामा तो करे, खाली खोली इनाम लेते रहना भी हराम खोरी है सरकार। टीका लाल टिपलू ने जवाब दिया। कौन? टीपू ने रिसीवर उठाते ही पूछा। उस वक्त उसके कपड़ों से बारूद की मखसूस बू आ रही थी क्योंकि वो अभी एक मिशन से वापस आ रहा था जिसमें उसे मुसलसल निस्फ घंटे तक पुलिस से मुकाबला करना पड़ा था। वो कंट्रोल लाइन के उस पार जाने वाले एक ग्रुप से राब्ते के लिए अमर सिंह कॉलेज गया था। वहाँ से वापसी पर पुलिस की उस पार्टी से टकराव हो गया जो यूथ हॉस्टल पर छापा मारने वाली थी। उसने और आसिम ने मिलकर उस पुलिस पार्टी को तिगनी का नाच नचा दिया और फिर जब पुलिस की 3 गाड़ियां फायरिंग से तबाह हो गईं, तो तभी उन्होंने वापसी की राह ली। चंद लम्हों कबल उसने घर फोन किया था। वहाँ से ये इत्तला मिली थी कि उसके वालिद किसी अहम मीटिंग में गए हुए हैं। जो ही उसने रिसीवर रखा था, घंटी बज उठी थी। मलंग बाबा। दूसरी तरफ से करख्त आवाज सुनाई दी, जी बाबा जी, हुक्म। टीपू मुस्कुराने लगा। गौर से सुनो लड़के, तुम उसे जानते हो जो शुमाल मशरकी कश्मीर में रहता है, वहीं जहाँ बादाम के फूल गैर मामूली तौर पर गुलाबी होते हैं और जहाँ के सेब ज्यादा सुर्ख, वहाँ उबलने वाले चश्मों और उनके नजदीक बहने वाले नाले का पानी ठंडा, मीठा और शफाफ है। मैं समझ गया बाबा, आप हुक्म दें, इसके लिए क्या हिदायत है? टीपू बेचैन सा हो गया। वो पहचान गया था कि बाबा ने सब कुछ अशरफ डार के हवाले से कहा। तुम समझ गए हो तो उसे भी समझा दो। उसकी मौत या गिरफ्तारी के परवाने पर दस्तखत हो चुके हैं। उसे कहना कि तराली अब उसे नहीं छोड़ेगा। ये हिदायत उस तक अभी पहुंच जाएगी। और हाँ, मलंग बाबा पहली बार हंसे। इससे पहले टीपू ने उनकी हंसी कभी नहीं सुनी थी। सुनो लड़के, वो तुम्हारे शायर दोस्त और तुम्हें नहीं पहचानते, लेकिन तुम्हारे नाम उन तक पहुंच चुके हैं। अब तुम लोग ज्यादा एहतियात से चलना सीख लो तो अच्छा है। इससे कबल के टीपू कुछ कहता, दूसरी तरफ से राब्ता मुनक़ता हो गया। उसी लम्हे सिकंदर और जूबी कमरे में दाखिल हुए। टीपू किसी सोच में गुम था। वो उनकी आहट भी नहीं सुन सका। क्या हुआ जनाब को? पत्थर के बन गए क्या? सिकंदर ने मुस्कुराते हुए कहा। शायद जागती आंखों से शैला बाग का ख्वाब देख रहे हैं। जूबी ने चहक कर कहा, तुम बाज आ जाओ लड़की। टीपू मुस्कुराने लगा। मलंग बाबा का फोन आया था। कमाल के आदमी है, कुछ समझ में नहीं आता कि कौन है। हाँ, सिकंदर कुर्सी पर ढेर हो गया। वो बहुत थक चुका था। एजाज डार की बरसी के मुख्तलिफ पोस्टर मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ अफराद के जरिए छपवाने में पूरा दिन गुजर गया था। अभी वो उनके प्रूफ देख कर आ रहा था। मलंग बाबा हमारे लिए तो खिजर साबित होते रहे हैं। जूबी, टीपू ने बड़े प्यार से कहा। जी मेरे भाई, जाने बरादर, चाय पिलवा दो, दुआएं दूंगा। और कोई हुक्म? जूबी हंस पड़ी। सिर्फ ये कि तुम चाय बनाओ और हमें कुछ बातें करने दो, तुम्हारा बड़ा एहसान होगा। सिकंदर ने लुकमा दिया। जूबी तंग कर छोटे से किचन की तरफ चली गई जिसमें जरूरत की हर चीज मौजूद थी।
ٹیپو زیر لب مسکراتا رہا اور اشرف ڈار کو خبردار کرنے کے لیے رابطہ کے نمبر ملانے لگا۔ جب زوبی ٹرے لے کر واپس آئی تو دونوں برسی کے انتظامات پر گفتگو کر رہے تھے۔ دختران ملت والیاں کیا کر رہی ہیں زوبی؟ ٹیپو نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا۔ ہم نے درجنوں بینر تیار کرا لیے ہیں، ہماری کوشش ہوگی کہ اس روز ایک جلوس بھی نکال سکیں، صرف خواتین کا جلوس، لیکن جلوس کی حفاظت کے لیے نوجوانوں کی خدمات حاصل کرنی پڑیں گی۔ ٹیپو نے کہا، ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں۔ زوبی نے جواب دیا، نہیں جانے برادر، محترمہ اندرابی تک میرا یہ پیغام پہنچا دو کہ ہم خواتین کے جلوس کی حفاظت کریں گے اور اس سلسلے میں کسی طرف سے کسی کا بھی اعتراض نہیں سنا جائے گا۔ زوبی نے کچھ کہنا چاہا مگر سکندر نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ زوبی، کمانڈر کی بات غور سے سن لو، اور ہاں، جب کمانڈر کوئی فیصلہ دے دے تو اس پر اعتراض مت کیا کرو۔ سکندر کا لہجہ بہت درست تھا۔ زوبی کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ خود ٹیپو نے بھی ناپسندیدگی سے سکندر کی طرف دیکھا، لیکن وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ آج سکندر نے زوبی کو ڈسپلن کا جو سبق دیا ہے اسے وہ کبھی فراموش نہیں کر سکے گی۔ زوبی ٹیلی فون کی طرف بڑھ گئی۔ اندرابی سے مختصر سی گفتگو کے بعد واپس آئی تو دونوں مسکرا رہے تھے۔ وہ بھی ہنس پڑی مگر اس کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ تمہارے سخت لہجے کی سزا سمجھ میں نہیں آ رہی سکندر، ٹیپو نے ہنستے ہوئے کہا۔ کیوں زوبی، تم ہی کوئی سزا تجویز کر دو اس شخص کے لیے۔ سزا؟ زوبی کے عارض دمک اٹھے۔ ان کی سزا یہ ہے کہ یہ فیض کے سوا کسی اور کے چند اشعار سنا دیں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ سکندر پہلو بدل کر بولا۔ سزا تجویز ہو چکی ہے جوان، یہ عمل کا وقت ہے۔ ٹیپو نے شاہانہ انداز میں جواب دیا، بسم اللہ۔ ہاں ہاں سنو۔ سکندر کے چہرے پر عجیب سی تمتماہٹ آ گئی۔ یہ فراز کا کلام ہے۔ اب کی کچھ ایسی سجی محفلیں یاراں جانا، سر بازانو ہے کوئی سر با گریباں جانا، ہر کوئی اپنی ہی آواز سے کانپ اٹھتا ہے، ہر کوئی اپنے ہی سائے سے ہراساں جانا، اب تیرا ذکر بھی شاید ہی غزل میں آئے، اور سے اور ہوئے درد کے عنواں جانا۔ تمہیں اب بہرحال احتیاط کرنی ہوگی بھیا، کنول نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اس وقت وہ اور شہلا دونوں ڈگری کالج کی لائبریری میں اشرف ڈار کے ساتھ گفتگو کر رہی تھی۔ ان کے سامنے کئی کتابیں تھیں اور بیشتر کتابیں اس طرح کھلی ہوئی تھیں جیسے ان کی مدد سے نوٹس تیار کیے جا رہے ہوں۔ اشرف آج ہی سری نگر سے آیا تھا، اسے ٹیپو کا پیغام مل چکا تھا۔ دوسری طرف سکندر کو ایس پی عبداللہ کی مدد سے اس اجلاس کی تفصیلی رپورٹ مل چکی تھی جس میں حریت پسندوں کا نام لے لے کر ان کے خاتمے پر بحث ہوئی تھی۔ اشرف سکندر سے ملاقات کر چکا تھا اور پورا گروپ اس نتیجہ پر پہنچا تھا کہ اب ایسے لوگوں کا خاتمہ ضروری ہے جو حریت پسندوں کے خاتمے کی بات کر رہے ہیں۔